और सबसे पहले आपको बताएं, महंगाई ने नया पाकिस्तान अपार्टमेंट्स मंसूबे को जकड़ लिया। नया पाकिस्तान अपार्टमेंट्स के PC1 की लागत में 100% तक इजाफा। रिवाइज्ड PC1 में एक अपार्टमेंट की तामीरी लागत 22,47,000 से बढ़कर 45,94,000 रुपये से तजावुज़ कर गई। तामीराती लागत में इजाफे का बोझ LDA और अलॉटियों को बर्दाश्त करना पड़ेगा। LDA हुकाम का इस मुतालिक क्या कहना है, जानते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन। इरम, ये बेघरों को छत की फराहमी के लिए LDA सिटी नया पाकिस्तान हाउसिंग अपार्टमेंट मंसूबा शुरू किया गया। ताहम महंगाई और इस मंसूबे को मुकम्मल करने में तखीर ने इस मंसूबे की तामीराती लागत में होशरबा इजाफा किया है। LDA सिटी अपार्टमेंट की जो कीमत थी उसमें तारीख साथ इजाफा हो चुका है। नया पाकिस्तान अपार्टमेंट मंसूबे के PC1 की लागत में 100% तक इजाफा हो चुका है और अब ठेकेदारों की जानिब से LDA को मजीद काम करने से जवाब दे दिया गया है और इन कॉन्ट्रैक्टर्स की जानिब से मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया है कि जब तक इस मंसूबे का रिवाइज्ड PC1 मंजूर नहीं किया जाएगा तब तक इस मंसूबे पर तामीराती काम शुरू नहीं करेंगे। लाहौर न्यूज़ की जानिब से जो तहकीकात की गई उसमें यह चीज़ सामने आई कि अपार्टमेंट्स पर काम बंद होने और MRS रेट में इजाफे के सबब तामीराती लागत में इजाफा हुआ और अब पंजाब हुकूमत तजब्जुब का शिकार है कि ये इजाफी लागत को कौन बर्दाश्त करेगा। ताहम LDA के शोबा इंजीनियरिंग की जानिब से अपार्टमेंट मंसूबे का रिवाइज्ड PC1 पंजाब हुकूमत को जमा करवा दिया गया है, जिसमें अपार्टमेंट की लागत को डबल किया गया है। ज़राए का ये कहना है कि ये नया पाकिस्तान अपार्टमेंट के पहले PC1 में एक अपार्टमेंट की कीमत 22,47,410 रुपए थी। दूसरे PC1 में ये लागत 29,50,000 रुपए तक जा पहुंची और जो तीसरा PC1 तैयार किया गया उसमें एक अपार्टमेंट की लागत 32,50,000 रुपए तक पहुंच गई। लेकिन ये 3 PC1 बनाने के बावजूद जो महंगाई की लहर थी उसकी वजह से ये अपार्टमेंट इन पैसों में बनाना LDA के लिए मुश्किल था। ताहम अब चौथा और रिवाइज्ड PC1 बनाया गया है जिसमें एक अपार्टमेंट की लागत 45,94,000 रुपए से तजावुज कर चुकी है। इस तरह LDA सिटी बोजा हल्लोकी में 4,000 अपार्टमेंट्स की तमीर से 8 अरब 98 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। बहुत शुक्रिया ज़ैन, आप हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे थे। कायम मुकाम सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की ज़ेर सदारत तरक्याती स्कीमों के हवाले से इजलास। नवीद हैदर शराजी का कहना है कि सूबा भर में जारी तरक्याती स्कीमों को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाएगा। आपको बता रहे हैं इस इजलास के बारे में, जो कि सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की ज़ेर सदारत तरक्याती स्कीमों के हवाले से ये इजलास हुआ है। और आपको मज़ीद भी बता रहे हैं इस इजलास में सेक्रेटरी रेवेन्यू महर शफ़क़तुल्लाह मुश्ताक, डायरेक्टर डेवलपमेंट और दीगर अफसरान की शिरकत भी हुई। सूबा भर में जारी तरक्याती स्कीमों को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाएगा। शबीर हैदर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। शबीर, तरक्याती स्कीम्स के हवाले से क्या पेशरफ्त रही इस इजलास में? जी, कायम मकाम सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू नवीद हैदर शराजी की ज़ेर सदारत पंजाब में जारी तरक्याती स्कीमों के हवाले से इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें सेक्रेटरी रेवेन्यू महर शफ़क़तुल्लाह मुश्ताक, डायरेक्टर डेवलपमेंट और दीगर अफसरान ने शिरकत की। और इस मौका पर सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू नवीद हैदर शराजी ने कहा कि सूबा भर में जारी तरक्याती स्कीमों को जल्द जो है मुकम्मल किया जाए और तरक्याती स्कीमों में क्वालिटी पर कोई समझौता ना किया जाए। इस हवाले से उन्होंने जो है मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर्स को जो है तमीराती कामों का अचानक दौरा करके मटेरियल की क्वालिटी चेक करने की हदायत भी की है। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि गैर मियारी मटेरियल इस्तेमाल करने वाले ठेकेदारों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि सरकारी बिल्डिंग के नक्शा जात आलमी मियार के मुताबिक तैयार करवाए जाएं और नई सरकारी इमारतों में बुजुर्ग शहरियों और मजदूर अफराद के लिए खसूसी इंतजाम भी किए जाएं। फिर उसके साथ उन्होंने ये कहा कि तरक्याती स्कीमों को बर वक्त मुकम्मल भी किया जाए। जी शुक्रिया आपका शबीर। और PHA की क्लीन एंड ग्रीन लाहौर मुहिम जारी। DG PHA ज़ीशान जावेद ने मुख्तलिफ पार्कों में मैपल के पौधे लगाए। जिलानी पार्क में DG वॉल सिटी कामरान लाशारी ने भी DG PHA ADG मोहम्मद फारूक अकमल के हमरा मैपल के पौधे लगाए। DG PHA ने पार्कों की तज़ीन व आराइश और दीगर इंतजामात का मुकम्मल तौर पर जायज़ा लिया। ज़ीशान जावेद का कहना था कि PHA शहर लाहौर को सरसब्ज़ व शादाब बनाने के लिए तेज़ी के साथ काम कर रहा है। PHA स्मोक के खात्मे और माहौल को बेहतर बनाने के लिए हंगामी बुनियादों पर काम कर रहा है। और नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से ज़ायद असासा जात का रेफरेंस हमजा शहबाज एहतसाब अदालत में पेश न हुए।
عدالت نے ریفرنس پر سماعت 12 جنوری تک ملتوی کر دی۔ شہباز شریف فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ اور آمدن سے زائد اثاثہ جات کا ریفرنس، احتساب عدالت کے جج نے ریفرنس پر سماعت کی۔ سماعت شروع ہوتے ہی وکلاء نے حمزہ شہباز کی حاضری معافی کی درخواست جمع کروا دی۔ عدالت نے ایک روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ حمزہ شہباز کی بیٹی عارضہ قلب میں مبتلا ہے، وہ لندن میں بیٹی کے علاج کے لیے گئے ہیں، اس لیے عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ حمزہ شہباز کی مستقل حاضری معافی کی درخواست بھی زیر التوا ہے۔ نیب نے جواب جمع کروایا کہ حمزہ شہباز کی مستقل حاضری معافی پر کوئی اعتراض نہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف کو عدالت نے مستقل حاضری سے استثناء دے رکھا ہے۔ ریفرنس میں دیگر شریک ملزمان نے عدالت میں پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی۔ احتساب عدالت نے ریفرنس پر مزید سماعت 12 جنوری تک ملتوی کر دی اور وکلاء کو دلائل کے لیے طلب کر لیا۔ اور وکیل کو 3 ماہ قید کی سزا سنانے کا معاملہ، لاہور بار ایسوسی ایشن نے 12 روز سے جاری ہڑتال 1 ہفتے کے لیے مؤخر کر دی۔ وکلاء ہڑتال کے باعث 12 روز میں ہزاروں مقدمات بغیر کارروائی ملتوی کیے گئے۔ وکیل کو 3 ماہ قید کی سزا سنانے کا معاملہ، لاہور بار ایسوسی ایشن نے 12 روز سے جاری ہڑتال 1 ہفتے کے لیے مؤخر کر دی۔ وکلاء ہڑتال کے باعث 12 روز میں ہزاروں مقدمات بغیر کارروائی ملتوی کیے گئے۔ صدر لاہور بار ایسوسی ایشن راؤ سمی نے وکلاء کو عدالتوں میں پیش ہونے کی ہدایت کر دی۔ صدر لاہور بار کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان نے معاملہ 1 ہفتے میں نپٹانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ چیف جسٹس کی یقین دہانی کے بعد ہڑتال 1 ہفتے کے لیے مؤخر کی ہے۔ 1 ہفتے میں معاملہ حل نہ ہونے پر آئندہ کا لائحہ عمل بعد میں دیں گے۔ دوسری جانب وکلاء ہڑتال کے باعث قتل، اقدام قتل، منشیات اور لڑائی جھگڑوں سمیت ہزاروں مقدمات التوا کا شکار ہوئے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب کے بلدیاتی انتخابات بائیو میٹرک کرانے اور اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کی درخواست۔ عدالت نے درخواست گزار کو سپریم کورٹ کے احکامات کی کاپی عدالت کو فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ پنجاب کے بلدیاتی انتخابات بائیو میٹرک کرانے اور اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کی درخواست لاہور ہائی کورٹ میں کیس پر سماعت ہوئی۔ درخواست گزار ندیم یوسف کے وکیل اظہر صدیق نے دلائل دیے۔ وکیل نے موقف اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن خود بائیو میٹرک نظام میں روڑے اٹکا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن نے آج تک بائیو میٹرک نظام کے نفاذ کے لیے سنجیدہ کوشش ہی نہیں کی۔ اوورسیز پاکستانی ملک کا قیمتی سرمایہ ہے، مگر انہیں ووٹ کے بنیادی حق سے محروم رکھا گیا ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کے حق سے محروم کرنا بنیادی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ بائیو میٹرک نظام کے ذریعے ووٹنگ کروا کر اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دلایا جا سکتا ہے، لہٰذا عدالت بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو بائیو میٹرک ووٹنگ کے لیے اہل قرار دے۔ عدالت پنجاب کے بلدیاتی انتخابات بائیو میٹرک کرانے کے بھی احکامات صادر کرے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے بتایا کہ اس نوعیت کا کیس سپریم کورٹ اور عدالت عالیہ کے دوسرے بینچ میں بھی زیر التوا ہے۔ سافٹ ویئر اور دیگر آلات کی خریداری کے لیے پیسہ اور وقت درکار ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست گزار کو سپریم کورٹ کے احکامات کی کاپی عدالت کو فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ کمشنر لاہور اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے کے لیے خاصے متحرک ہیں۔ ٹاؤن ہال میں اوورسیز پاکستانیز کانفرنس کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر کمشنر لاہور نے ڈپٹی کمشنرز اور پولیس حکام کو اوورسیز پاکستانیوں کی شکایات ترجیحی بنیادوں پر نمٹانے کا حکم دے دیا۔ ٹاؤن ہال میں اوورسیز پاکستانیز کانفرنس کا انعقاد۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان اور وائس چیئرمین اوورسیز پاکستانیز کمیشن پنجاب سید طارق مختوم الحسن نے صدارت کی۔ ڈی آئی جی آپریشنز افضال کوثر، کمشنر اوورسیز کمیشن اور صدر اوورسیز کمیشن لاہور اور دیگر بھی کانفرنس میں شریک ہوئے۔ کانفرنس میں اوورسیز پاکستانیوں کی شکایات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان نے کہا کہ کانفرنس کا مقصد ہر افسر کو اس کی ذمہ داری کا احساس دلانا اور جواب دہی کرنا ہے۔ لاہور میں 2000 کیسز حل کے منتظر ہیں۔ تمام اضلاع میں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خصوصی سینٹر بنائے جا رہے ہیں۔ تمام آفیسرز کو سینسٹائز کیا گیا ہے کہ اس کو پرائورٹی دیں۔ پرائورٹی اس طرح دیں کہ ڈسٹرکٹ لیول پر بڑی کمپریہنسو قسم کا جامعہ قسم کی انسٹرکشنز موجود ہیں۔ ڈی سی اور ڈی پی او کمیٹیز کو پارٹ آف دی کمیٹی ہے، اوورسیز کمیٹی جو ہے ریڈریسل کمیٹی ہے، اس میں چیئرمین ہے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر، ان کے ساتھ منتھلی میٹنگز کریں اور ان ایشوز کو حل کریں۔ کمشنر لاہور نے مزید کہا کہ خصوصی سینٹرز سے پراپرٹی کی خریداری سے متعلق رہنمائی فراہم کی جائے گی۔ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے کے لیے لاہور میں ہر ہفتے کمیٹی بیٹھے گی۔ پورے ڈسٹرکٹس کا وزٹ بھی کریں گے اور ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی اس طرح کی میٹنگز کریں گے تاکہ اوورسیز کو میکسیمم فیسیلیٹیٹ کرے۔ ڈیفینیٹلی ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، ہمارے ملک کا امیج کیری کرتے ہیں، پاکستان کے امیج کو بہتر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس طرح کے فراڈ جو پاکستان میں یہ لوگ بہت تھوڑا طبقہ کرتا ہے، لیکن اس کو ایلیمینیٹ کیا جائے اور منیمائز کیا جائے۔
वाइस चेयरमैन ओवरसीज पाकिस्तानीज कमीशन सैयद तारिक मखदूमुल हसन ने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी सही फोरम पर शिकायत दर्ज करवाएं। जिलाई सतह पर ओवरसीज कमीशन के सरबराहान का नोटिफिकेशन भी जल्द हो जाएगा। शेखुपुरा और स्पेशली ननकाना और जो हमारा कसूर का डिस्ट्रिक्ट है वो 1 महीने के अंदर अंदर हम उसे ज़ीरो पेंडेंसी पे लेके जाएंगे। चूँकि हमारे जो चेयरमैन थे उनका टर्नओवर ख़त्म हो गया था, कुछ देर से हमारी कमेटियाँ फ़ाल नहीं थी। दोबारा तमाम चेयरमैन जो हैं वो नॉमिनेट हो चुके हैं, कमेटियाँ फ़ाल हो चुकी हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम विद इन ए मंथ जो है वो इसका बेहतरीन रिजल्ट देंगे। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए एसपी और एडीसीआर की सतह के अफसर काम करेंगे। जमान पार्क में सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। लोग जो हैं नौजवानों के जो वोट हैं वो इमरान खान के साथ होंगे और इमरान खान एक मेजॉरिटी गवर्नमेंट फॉर्म करेगा। और अगर ये नहीं आप कायम करने दे रहे तो चलाओ इस मुल्क को। इस मुल्क में अनारकी फैलेगी, इस मुल्क में भूख फैलेगी। जो बॉर्डर की सूरत हाल ख़राब हो रही है, जो अफ़गान बॉर्डर पे सूरत हाल ख़राब हो रही है, मुल्क आ गई माशी तौर पर डूब रहा है। सो इस मुल्क को चलाने के लिए बेहतर हल यही है। मैं जा रहा था रावलपिंडी वापस, खान साहब ने मुझे हुक्म दिया कि नहीं आपने लिबर्टी चौक जाना है, इसलिए मैं अब लाहौर में हूँ और 17 को लिबर्टी के जलसे में इमरान खान की तकरीर सुनूंगा रात 8 बजे। शेख साहब ये बताइएगा कि गुज़िश्ता रोज़ भी पार्टी लीडरशिप का इजलास हुआ, उसमें फैसला किया गया कि असम्बली डिसॉल्व होगी और इमरान खान ऐलान करेंगे, जबकि उसके बाद मनसलाई साहब आए, फिर अभी आप ही आए हैं तो एक बार फिर मनसलाई साहब बंद रहे। आखिर चल क्या रहा है? क्या असम्बलियों के मामले में कुछ ले तो लाल का काम देखें, है, कानूनी अमूर है? सियासत में दरवाजे नहीं बंद किए जा सकते। सियासत जो है खुले दिल और खुली सोच का नाम है, लेकिन इस वक्त मुल्क की ज़िंदगी का सवाल है। सियासी अदम इस्तेकाम मुल्क की माशी मौत है और मुल्क की माशी मौत कौमी सलामती का ख़तरा है। मैं जिस इमरान खान को मिल के आया हूँ वो इमरान खान कमिटेड है कि 17 तारीख को, बाकी दिल के हाल अल्लाह जानता है। अभी मैं बाहर निकला हूँ और मैंने उनसे वाज़े पूछा है कि जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, जो मामलात हो रहे हैं, उन्होंने कहा है कि 17 तारीख आप पिंडी नहीं जा सकते, आप लाहौर लिबर्टी में मेरी तकरीर सुन कर जाएंगे और 17 तारीख को मैं दोनों सूबाई असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान करूँगा और कौमी असम्बली में मेंबरान जाके स्पीकर को इस्तीफ़े देंगे। स्पीकर को इमरान खान ने कहा ख़त लिख दिया और उन्होंने कहा कि जाके इस्तीफ़े सबमिट किए जाएँ। शेख साहब कोई उम्मीद है कि मुज़ाकरात में कोई कामयाबी आ सकती है? अगर मुज़ाकरात में कामयाबी आनी है तो यही दिन है। मेरा मतलब है अगर मुज़ाकरात में कामयाबी आनी है तो यही हफ्ता है, इसको आगे बढ़ाया जाए और मुल्क को इलेक्शन की तरफ से ले जाया जाए। अगर मुल्क को इलेक्शन की तरफ ले जाने का एजेंडा पब्लिकली अवाम में दिया जाए तो हम मुज़ाकरात से इनकारी नहीं है, वरना इमरान खान के पास असम्बली तोड़ने के अलावा कोई हल नहीं। सर ये बताइएगा कि जनरल फैज साहब की जहाँ पे अब वो बैठे हुए थे, क्लिप में शुरू हो रहा है, तो उनके वहाँ के लोगों ने चकवाल में कहा कि आप सियासत में आ जाएं। भाई ये छोटा अब सवाल है, इतने बड़ी बातें मैंने कर ली हैं। मैं फ़ौज और अदलिया पे कोई बात नहीं करता। शेख रशीद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुल्क के माशी हालात बहुत ख़राब हैं, हमने मुज़ाकरात किए, मिल बैठ कर 17 तारीख को असम्बलियाँ तोड़ेंगे, नहीं तो 23 तारीख को असम्बलियाँ तहलील करेंगे। इमरान खान के पास असम्बली तोड़ने के अलावा और कोई चारा नहीं है। आपको बताएं कि रेलवे इंतज़ामिया के मुतअद्दिद दावों के बावजूद ट्रेन शेड्यूल मामूल पर ना सका। कराची और कोयटा से लाहौर आने और जाने वाली ट्रेनें घंटों तख़ीर का शिकार हैं। मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना है। ट्रेन शेड्यूल हुआ ना बहाल, रेलवे इंतजामिया के दावे धरे रह गए। कराची और कोयटा से लाहौर आने और जाने वाली मुतअद्दिद ट्रेनें घंटों ताखीर का शिकार हुई। कराची एक्सप्रेस 3 घंटे 10 मिनट, इलामा इकबाल एक्सप्रेस 3 घंटे ताखीर से पहुंची। पाक बिजनेस एक्सप्रेस 2 घंटे 45 मिनट, मिल्लत एक्सप्रेस 2 घंटे 40 मिनट लेट, तेजगाम 2 घंटे, खैबर मील एक्सप्रेस 1 घंटा 30 मिनट ताखीर का शिकार हुई, जबकि जाफर एक्सप्रेस 1 घंटा 20 मिनट ताखीर से पहुंची। ट्रेनें लेट होने से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। रेलवे इंतजामिया ने सैलाब से ट्रैक मुतासिर होने पर ट्रेनों का सफरी दौरानिया 22 घंटे रखा था। दिसंबर में ट्रेनें मौसम सरमा के शेड्यूल के मुताबिक चलाने का ऐलान किया गया, मगर रेलवे इंतजामिया के ऐलान के बावजूद ट्रेनें ताहाल मामूल पर नहीं आ सकी। कैमरा टीम के साथ फाहद अमीन, लाहौर न्यूज।
اور لیسکو ملازمین کو بونس ملنے پر لیبر ہال میں تقریب سجی. چیف ایگزیکٹو لیسکو چودھری محمد امین کی خصوصی شرکت. لیسکو ملازمین بونس ملنے پر شکر گزار نظر آئے. لیسکو ملازمین کو بونس کی منظوری پر لیبر ہال میں تقریب. لیسکو چیف چودھری محمد امین، جنرل سیکرٹری پاکستان ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین خورشید احمد اور تمام سرکل سے عہدیداروں نے شرکت کی. اس موقع پر لیسکو چیف چودھری محمد امین کا کہنا تھا کہ بونس لیسکو ملازمین کا حق ہے جسے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے تسلیم کیا ہے. مزدور کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن کام کریں گے. بورڈ کو دسنا کوئی مشکل نہیں سی. انہوں نے میں دسیا کہ میرے بندے تین بندیاں دا ایک بندہ کام کر رہا. یہ تہاڈا حق سی جڑا تانوں ملیا. اس تو علاوہ دعا جاری رکھو خورشید صاحب واسطے جنہاں دا سایہ ساڈے تے ہمیشہ ہمیشہ قائم رہے. جنرل سیکرٹری ہائیڈرو یونین خورشید احمد نے کہا کہ ڈیلی ویجز اور کانٹریکٹ ملازمین کو کئی سال سے ریگولر نہیں کیا گیا. ملازمین اپنی جان پر کھیل کر صارفین کے گھروں کو روشن رکھتے ہیں. ساڑھے لائن مین، ساڑھے میڈیٹر، ساڑھے کلرک اور ساڑھے جی ایس سی سٹاف اور تمام سٹاف نو اپگریشن اور جو قانون ہے اور سکیل وزن انہوں نے وعدہ کیتا سی ٹریننگ بداواں گے. لیسکو چیف نے کہا کہ لیسکو ہاؤسنگ سوسائٹی میں ملازمین کو بھی پلاٹ دیے جائیں گے. سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کی نوے شاہراہ قائد اعظم پر کھلی کچہری. عوام کے مسائل سنے اور کئی ایک درخواستوں پر موقع پر ہی احکامات جاری کیے. ڈپٹی کمشنر لاہور محمد علی جبکہ سی سی پی او لاہور اور ساتھ ہی ساتھ واسا، لیسکو، سوئی گیس اور مختلف محکموں کے افسران کھلی کچہری میں بھی موجود تھے. کھلی کچہری میں سائلین کی بڑی تعداد نے شکایات کے انبار لگا دیے. میاں اسلم اقبال نے کئی ایک درخواستوں پر موقع پر ہی احکامات جاری کیے. اس موقع پر میاں اسلم اقبال نے کہا کہ کھلی کچہری لگانے کا مقصد لوگوں کی شکایات کا فوری ازالہ ہے. ہمیشہ عوام کے مسائل ذاتی مسائل سمجھ کر حل کرنے کی کوشش کی ہے، جبکہ سرکاری افسران عوامی شکایات کے ازالے کے لیے اپنے فرائض جان شانی سے ادا کریں. انہوں نے کہا کہ عوامی خدمت سے جی چڑھانے والوں کی اداروں میں کوئی جگہ نہیں ہے. اور صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں کہ پاکستان میں تقریباً 3 لاکھ ڈاکٹرز خدمت خلق کر رہے ہیں. پنجاب کی میڈیکل یونیورسٹیز میں معیاری تعلیم فراہم کر رہے ہیں. میڈیکل یونیورسٹیز اور کالجز میں ریسرچ پر خاص توجہ دی جا رہی ہے. علامہ اقبال میڈیکل کالج کا 18واں کنووکیشن. وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی بطور مہمان خصوصی شرکت. پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر ندیم حفیظ بٹ، وائس چانسلر UHS پروفیسر ڈاکٹر احسن وحید راٹھور کی شرکت. وی سی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز، وی سی یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز پروفیسر ڈاکٹر مسعود صادق بھی شریک ہوئے. پرنسپل امیر الدین میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر سردار ظفر الفرید، پرنسپل سمز پروفیسر ڈاکٹر فاروق افضل کی شرکت. صوبائی وزیر صحت کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر پیسے کمانے کے لیے نہیں بلکہ خدمت انسانیت کے جذبے سے بننا چاہیے. ڈاکٹری ایک پیغمبرانہ پیشہ ہے. پاکستان میں تقریباً 3 لاکھ ڈاکٹرز خدمت خلق کر رہے ہیں. یہ ایک پیغمبری پیشہ ہے. ہم لوگوں کو اس بات کا احساس نہیں ہے کہ کتنے کم لوگ ہیں جو ڈاکٹر بنتے ہیں، اور ڈاکٹر وہی بنے گا جس میں اللہ کی رضا ہو کہ وہ بچہ ڈاکٹر بنے. اس لیے آپ کبھی سوچئے کہ اس 22 کروڑ کی عوام میں سے کتنے بچے ہیں یا کتنی بچیاں ہیں جو ڈاکٹر بن رہی ہیں. پاکستان کو اس 75 سال کے اندر آج کے دن میں اگر جو میرے پاس اس وقت کچھ اسٹیٹسٹکس موجود ہے، میرا خیال ہے 2.5 اس بلیٹن سے اتنا ہی.